जिस तरीके से एक वफाकी इदारे के एहलकारों ने आईजी पुलिस के घर का मुहासरा किया, एक और वफाकी इदारे के एहलकारों ने आईजी पुलिस को साथ ले गए। जो उन पर बीती वो वक्त बताएगा, लेकिन हकीकत ये है कि ये वफाक और सूबे के दरमियान टकराव है। ये आईन को तोड़ने की बात है, ये मुल्क के अंदर इंतशार पैदा करने की बात है। हम सिंध गवर्नमेंट के साथ हैं, इज़हार यकजहती करते हैं। सिंध पुलिस के अफसरान ने जो असूली स्टैंड लिया है, ये उनका हक था। जो असूली स्टैंड लिए हम उनसे भी इज़हार यकजहती करते हैं और हमारा एहतजाज, पीडीएम का एहतजाज जारी रहेगा। ये भी एक हकीकत है कि अगर इस मुल्क में आईन की बालादस्ती होती तो चाहिए ये था कि इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म सूबे के वज़ीर आला को टेलीफोन करता, उनसे हकीकत जानने की कोशिश करता और उसको हल करता। दोनों वफाकी इदारे, जिसमें पाकिस्तान रेंजर्स हैं और इंटर सर्विस इंटेलिजेंस है, ये दोनों इदारे वज़ीर-ए-आज़म को रिपोर्ट करते हैं। जब वहां से कोई बात नहीं बनी, कोई कोशिश नहीं हुई कि इस मामले की तह तक पहुंचा जाए, तो चेयरमैन बिलावल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने फौज के सरबराह से गुजारिश की, आईएसआई के सरबराह से गुजारिश की कि ये मुल्क के मामला कहां पर जा रहे हैं। उसके बाद जो हुआ वो राजा परवेज साहब बताएंगे, लेकिन हमें देखना ये है कि हम किस तरफ जा रहे हैं। हमें देखना ये है कि मुल्क में आईन क्या कहता है। आज इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने फौज को भी अपनी सियासत में मुलव्वस कर दिया है। फौज का कोई असर इस मामले पर नहीं है और ना होना चाहिए, लेकिन आज जो मुसालियत की कोशिश है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कर रहे हैं। ये बदनसीबी है कि आज इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए वफाक को सूबे से टकरा रहा है। ये बड़ी तशवीशनाक बात है। आज सिंध का हर शख्स अपने आप को गैर महफूज महसूस करता है। जिस मुल्क के पुलिस चीफ को अगवा कर लिया जाए रात के 4 बजे, उस मुल्क की आवाम का क्या बनेगा, उस मुल्क की पुलिस का क्या बनेगा, वफाक और सूबे के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनका क्या बनेगा। इस बात के बारे में सोचा है किसी ने? इस बात के बारे में किसी ने तशवीश का इजहार किया है? क्या वज़ीर-ए-आज़म ने कोई तकरीर की है, कोई बात की है? उसके वज़रा जो प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हुए थकते नहीं है, कोई बोला है? क्या आपको मुल्क की परवाह नहीं है? क्या आपको वफाक की परवाह नहीं है? क्या आपको सूबों की परवाह नहीं है? और आपने फिर फौज को मुलव्वस कर दिया पाकिस्तान की सियासत में। ये आज हम सब की बदनसीबी है। आज जब हम सबको मईशत की बात करनी चाहिए, महंगाई की बात करनी चाहिए, बेरोजगारी की बात करनी चाहिए, अवाम की तकलीफ की बात करनी चाहिए, हम सूबे के आईजी को उठाने में मसरूफ हैं। या मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म सूबे के आईजी को उठाएगा या वो मुल्क के मामला तय करेगा, या इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म ये नजर रखेगा कि शहबाज शरीफ को खाना कौन सा दिया गया, कुर्सी दी गई या नहीं दी गई, उसको पलंग दिया गया या नहीं दिया गया। ये आज हमारा मुल्क वज़ीर-ए-आज़म कर रहा है। उसको अवाम की परवाह नहीं है। उसको एक अजीब ज़हनी सोच के साथ, एक अजीब कैफियत के साथ आज हमारा मुल्क हमकनार है कि मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म अवाम की तकलीफ से नाआशना है, मुल्क के मामला से नाआशना है।
मुल्क की मईशत से नाआशना है, उसको सिर्फ एक इंतकाम उसके सर पर छाया हुआ है, जिसको वो हर तरह से कोशिश करके अपने मुखालफिन को तकलीफ पहुंचाने की कोशिश में है। उसको ये परवाह नहीं है कि आइन क्या कहता है, उसको ये परवाह नहीं है कि वो मुल्क के इदारों को आज अपनी घटिया सियासत में मुलव्वस कर रहा है। ये मुल्क की बदनसीबी है। पीडीएम से हम इस सारे मामले को कंडेम करते हैं। वफाकी हुकूमत के जो मामलात हैं, जो वफाकी हुकूमत की घटिया सोच है, घटिया हरकतें हैं, इनको हम कंडेम करते हैं और इंशाअल्लाह पीडीएम के प्लेटफॉर्म से आप देखेंगे कि पाकिस्तान के अवाम को और पाकिस्तान को इस घटिया सोच रखने वाले लोगों से इंशाअल्लाह निजात मिलेगी। सोहेल साहब जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह के अब्बासी साहब ने आपको ब्रीफिंग दी कि आज हमारी मीटिंग हुई, जो लोग भी इस्लामाबाद में अवेलेबल थे, जो आपके सामने मौजूद हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर, और हमारे पीडीएम के सदर जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये कहना था कि ये एक ऐसा वाक़या हुआ है और इतना ये बदनसीबी की बात है कि इतना बड़ा वाक़या हो जाने के बाद वज़ीर आज़म की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई भी ज़िम्मेदाराना बयान नहीं आया, बल्कि वो जलती पर तेल डालने की कोशिश हो रही है। आपके इल्म में ये बात आई है, मैं इसको नहीं दोहराना चाहता, कि मरियम नवाज साहिबा वहाँ पर मौजूद थी, उनके खामद जनाब कैप्टन सफदर साहब की जिस तरह से उनका कमरे का दरवाज़ा तोड़ा गया, फिर अरेस्ट किया गया, फिर आईजी के साथ जो वाक़या हुआ, ये ऐसे वाक़यात हैं जिस पे बहुत ही गम व गुस्सा था पाकिस्तान के अवाम में, ना सिर्फ सिंध के अवाम में बल्कि तमाम लोगों ने इसको कंडेम किया, पीडीएम ने इसको कंडेम किया। और पाकिस्तान में हमारा जो इम्पोर्टेंट सूबा है, सारे सूबे बहुत इम्पोर्टेंट हैं, पाकिस्तान में हमारा जो इम्पोर्टेंट सूबा है, सारे सूबे बहुत इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन जहाँ पर पीडीएम की पूरी क़यादत उस दिन मौजूद थी और वहाँ ये वाक़या पेश आ जाना कोई मामूली बात नहीं है। इससे तो यूँ महसूस होता है कि जैसे वफाकी हुकूमत जानबूझकर सोचे समझे मंसूबे के तहत ऐसे हालात मुल्क में पैदा कर रही है जिससे इंतशार पैदा हो, जिससे क्यास पैदा हो, जिससे गैर यकीनी की कैफियत हो और सारा सिस्टम गैर मुस्तहकम हो जाए। ये बहुत अफसोस की बात है, बड़े दुख की बात है। और मैं समझता हूँ कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ी दानिश के साथ, बड़े सब्र के साथ हालात को संभाला देने की कोशिश की। सिंध की हुकूमत ने बड़े सब्र और मैं समझता हूँ समझदारी का मुजाहरा किया। और फिर मैं ये ज़रूर कहूँगा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब ने बड़े एहसन तरीके से जो है वो इंटरवेंशन की, बर वक्त उन्होंने वो उसमें जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को टेलीफोन पे बात की और उन्होंने ये वादा किया और उन्होंने ये कहा कि हम इसकी इंक्वायरी करेंगे, इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करेंगे और अगर किसी तरफ से भी ट्रांसग्रेशन हुई है उसका तयन किया जाएगा और 10 दिन के अंदर अंदर ये मामलात जो हैं इनको पूरी कौम के सामने आ जाएगी ये इंक्वायरी, इंडिपेंडेंट साफ शफाफ इंक्वायरी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये हुआ क्यों कर, ये जिम्मेदारी किसकी थी? ये जिम्मेदारी वजीर आज़म की थी। जैसा कि अभी आपके सामने ये बात, वजीर आज़म इस पूरे सीन से गायब है और यूं वो ये तासुर दे रहे हैं कि उनका तो इसके साथ कोई लेना देना ही नहीं है, या दूसरे लफ्ज़ों में ये महसूस हो रहा है कि वजीर आज़म की ये ड्यूटी ही नहीं है। उनका एक बड़ा सूबा, एक बहुत इंपॉर्टेंट सूबे में ये वाक़या हो गया, वहाँ की सारी पुलिस जो है वो सरापा एहतजाज बन जाती है और डीमोरलाइज हो रही है और वजीर आज़म खामोश, वजीर आज़म कुछ भी नहीं कर सक रहे। तो क्या मैं ये कहूँ कि वजीर आज़म साहब जो हैं वो जानबूझकर ऐसे हालात मुल्क में पैदा कर रहे हैं जहाँ पर उनकी हुकूमत नहीं है। सिंध के अवाम ने एक मैंडेट दिया हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत वहाँ पर मेज़बान थी।
وہاں پی ڈی ایم کا جلسہ ہو رہا تھا اور وہ جلسہ یوم شہداء کے جو یوم شہدائے کارساز کی یاد میں ہو رہا تھا. بہت بڑا ایونٹ تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ دیکھ کر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ جھنجھلا اٹھے. وزیر اعظم صاحب سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت سے اس سے محروم ہوتے جا رہے ہیں. کیا یہ ہو رہا ہے یہ کہ آپ ٹیلی ویژن پر 50-60 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ سارا دن ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی, میں سمجھتا ہوں ایک ذمہ دار انسان کی حیثیت سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ وہ ہمارے قومی اداروں کو اس سیاست میں ملوث کر رہے ہیں. ان کے سپوکس مین کو لے لیں, ان کے مشیروں کی فوج کو لے لیں, ان کے وزیروں کو لے لیں, کوئی کام ان کو نہیں ہے ماں سوائے کہ جو ان کی اچھل کود جو ہے وہ ہم ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے اور انہی رویوں کی وجہ سے پاکستان کا استحکام جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ متزلزل ہو رہا ہے. انہی رویوں کی وجہ سے, خاص طور پر وزیر اعظم کے رویے کی وجہ سے مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جو ملک میں اس وقت غیر یقینی کی کیفیت ہے, جو ملک میں افراتفری ہے, جو ملک میں غریب پریشان ہے, جو ملک میں ہر طبقہ ہائے فکر جو ہے وہ پریشان ہے اور اس کو سمجھ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. اس لیے کہ ان کو یہ نہیں سمجھ لگ رہی کہ ان کی وفاقی حکومت اور ان کا وزیر اعظم کیا کرنے جا رہا ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور آج کا یہ جو اجلاس تھا اس نے مذمت کی سارے واقعے کی اور پاکستان کے اس سارے پاکستان کے ساتھ ہم یہ چاہیں گے کہ کبھی اس طرح کا واقعہ کسی صوبے میں نہ ہو. پاکستان کے قومی اداروں کا سب کو احترام ہے, ہم دل سے احترام کرتے ہیں, لیکن ہم یہ ضرور چاہیں گے کہ پاکستان کے قومی اداروں یا انسٹیٹیوشن کے درمیان کوئی بھی غلط فہمی یا کسی قسم کا ٹکراؤ جو ہے وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے, وہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہوگا. یہ ایک بڑی غیر ذمہ دارانہ بات ہے. یہاں وزیر اعظم صاحب کو سامنے آ کر قوم کو یہ حقائق بتانے چاہیے تھے, لیکن وہ تو چھپ کر بیٹھ گئے ہیں, لا تعلق ہو چکے ہیں. وہ کہتے ہیں میرا تو اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. تو اگر آپ کا تعلق نہیں ہے تو پھر آپ کیسے اس ملک کے وزیر اعظم ہیں؟ آپ کو تو میں سمجھتا ہوں کہ ہنگامی طور پر جو ہے وہ ٹیلی ویژن پر آنا چاہیے تھا, آپ کو خود وہاں پر پہنچنا چاہیے تھا, پولیس کے آپ کو جو تھا ان کا موریلز اس کو ہائی کرنا چاہیے تھا. جس طریقے سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا, آپ کو چیف منسٹر سندھ کو ٹیلی فون کرنا چاہیے تھا, آپ کو جو ایگری پارٹی ہیں ان سے بات کرنی چاہیے تھی, آپ نے آئی جی سے آپ کو بات کرنی چاہیے تھی. لیکن یہ تو ایک تماشا بنا ہوا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا ملک جو ہے اس میں یہ جو نئی چیزیں ابھی آ رہی ہیں یہ پہلے تو کبھی نہیں تھی. اس طرح بلیٹنٹلی کوئی کام نہیں ہوتا تھا. اس سے میں سمجھتا ہوں کہ وفاق پاکستان, ہم ایک وفاق ہے, ہماری ساری اکائیاں جو ہیں وہ مل کر پاکستان بناتی اور ہم وفاق پر یقین رکھنے والے لوگ ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم جو ہے وہ وفاق پہ یقین رکھتا ہے اور ہماری سیاست جو ہے وہ وفاقی ہے. ہم اس ملک کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں, اس ملک کے اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں, اس ملک کے اداروں کی عزت دیکھنا چاہتے ہیں. اگر دیکھیں ایک بڑی سمپل سی بات ہے, نو آرمی نو کنٹری. ہر ملک میں ایک فوج ہوتی ہے, ہر علاقے میں ایک فوج ہوتی ہے. اگر آپ کی اپنی نہیں تو خدا نہ خواستہ پھر دشمن کی ہوتی ہے. تو ہم کیوں کر اپنی فوج کے خلاف کوئی بات کر سکتے ہیں؟ ہم اپنی فوج سے محبت کرتے ہیں. لیکن اس طرح جو دوسرے ادارے ہیں, پاکستان کی جو پولیس ہے وہ بھی بڑا اہم ادارہ ہے. پاکستان کی پولیس نے لا اینڈ آرڈر میں بڑی قربانیاں دی ہیں. دہشت گردی کے زمانے میں بہت بڑی ان کی قربانیاں ہیں, انہوں نے اپنے جانوں تک کے نذرانے پیش کیے ہیں. اسی طرح باقی جتنے محکمے ہیں, بیوروکریسی ہے, دوسرے ہیں, ان سب کو مل کر پاکستان بنانا ہے. ہم نے نفرتوں کے بیج تو نہیں ڈالنے ہیں وہاں پر. ہم نے تو ملک کو کسی ایسی منزل کی طرف نہیں لے کے جانا ہے جہاں ہمیں خود نہ پتہ چلے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب, ہم بھی وزیر اعظم رہے ہیں, اس لیے میں آپ سے یہ گزارش کروں گا, آپ اس وقت یو آر ایٹ دی ہیلم آف دی افیئر. آپ کو بہت سوچ کر بات کرنی ہوگی. ان معاملات کو آپ کو دیکھنا ہوگا. مخالفین سے دیکھیں, نفرت پھیلانے سے نفرت ختم نہیں ہوگی. آپ کو ایک مدبر سیاستدان کی طرح معاملات کو دیکھنا چاہیے. آپ تو ذاتیات پر اتر رہے ہیں. آپ جو منہ کے اوپر ہاتھ پھیر کے جو جسچر دے رہے ہیں وہ کسی وزیر اعظم کے شایان شان نہیں ہے. اس سے ملک میں کیاس ہوگا, ملک میں نفرت بڑھے گی, ملک میں
منفی رجحان جو ہیں وہ جنم لیں گے اور آگے پروان چڑھیں گے، جس سے ہمارے ملک کی جو ہے وہ سالمیت اس کو خطرہ ہے، ہمارے ملک کی ترقی کو خطرہ ہے۔ آج غریب جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی کو ترس رہا ہے، وہ اپنے بجلی کے بل نہیں دے سکتا، گیس کے بل نہیں سکتا، تنخواہوں میں آپ نے اضافہ نہیں کیا۔ اب ہم آ رہے تھے تو پارلیمان کے باہر ہماری مائیں بہنیں اور بیٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں، یہ کتنے دن سے بیٹھی ہوئی ہیں؟ یہ گورنمنٹ کے ملازم کتنے دنوں سے بیٹھے ہوئے ہیں؟ آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ کے کان پہ تو جون بھی نہیں رینگ رہی، اور آپ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ جلسے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ جلسے کوئی ہمارا کمال نہیں ہے جناب وزیر اعظم، یہ پاکستان کے عوام تنگ آ کر سڑکوں پر نکل آئے ہیں، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ آج پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم استعمال کرتے ہوئے مرتضی وہاب کی پریس کانفرنس جاری اور دیگر رہنماؤں کی پریس کانفرنس جاری۔ رہنما مسلم لیگ کے خاقان عباسی نے بھی میڈیا سے بات کی۔